تھکمت تھکمت لوک یون اس اتک گواہ تمس گئی 5 ؤری بند تمس کینسر تمس تراوان کی مجرم سہ کال آسان نبر بیک دہن تھی ورتو مے بہان دون تریش تو پتہ کھے سہ کم دار اسمبلی من وطن کی فکر کر نادام مصیبت آنے والی ہے تیری بربادیوں کے چرچڑے ہو رہے آسمان بوئی تلون الیکشنس اوس ماسٹر اس موزن موت گوپن تائی کھار کشمیرس آج ٹینشن دھوکہ بیٚیہِ دیُت نیشنلن 10,500 واتان بجلی فیس وار وار کٲشُر کوٚرُکھ چھِ تیٖس 10,500 واتان بجلی فیس وار وار کٲشُر کوٚرُکھ چھِ تیٖس دل ڈبہٕ واتنووُکھ 900 بیٚیہِ آز دھوکہٕ دیُت نیشنلن دل ڈبہٕ واتنووُکھ 900 بیٚیہِ آز دھوکہٕ دیُت نیشنلن باقیس مچی دپان بہٕ دِمو تھی یہ کتھ چھُس نہٕ مانان مودی جی باقیس مچی دپان بہٕ دِمو تھی یہ تہِ چھُس نہٕ مانان مودی جی بہٕ کتہِ ہیٚکہِ یہِ دِتھ ڈبل راشن بیٚیہِ آسہِ دھوکہٕ دیُت نیشنلن بہٕ کتہِ ہیٚکہِ یہِ دِتھ ڈبل راشن بیٚیہِ آسہِ دھوکہٕ دیُت نیشنلن عمر صٲب ییٚلہِ اوس کران تقریٖر فُل پھلیٹ بہٕ بناوان ییٚتہِ کشمیٖر عمر صٲب ییٚلہِ اوس کران تقریٖر فُل پھلیٹ بہٕ بناوان ییٚتہِ کشمیٖر ٹوٗپۍ دٲری دٲری دِوان اوس لوٗکن بیٚیہِ آسہِ ییٚتہِ دھوکہٕ تہٕ نیشنلن ٹوٗپۍ دٲری دٲر دِوان اوس لوٗکن بیٚیہِ دھوکہٕ دیُت اَسہِ نیشنلن لولا پٔرزیو امبوٗرِس آزاد چھُ موقعے اَسہِ دیُت دھوکھے انجیٖنرن لولا پٔرزیو امبوٗرِس
azaçumokai asidutu dokai injinaran tan petmananos raşmari dilimaz gönit asisari tan petmananos raşmari dilimaz gönit asisari Dici piyasa trelям azaz mokai aşadu tutokai injinaran Dici piyasa trelям azaz mokai aşadu tutokai injinaran Bay meno azat hojo kuni avaz garpat garınaum drama baz Bay meno tuyat hojo akıyavaz garpat garınaum drama baz Bu taz priz yok, diz yok mu mokay Aşadu dudokay injinaran Boydulun alek şanas ozmaştar Aşıma uzanimut gopantay kar Boydulun alek şanas osmaştar Aşıma uzanimut gopantay kar Siyam banunuk oman kut şokay Aşadu tudokay injinaran बुजुर्गों और अमीर कारवान पंडित पूरी साहब अस्सलाम और तमन लूकन यम जन पन्निस पानस वनान छ कि दहन दोहन जेलस अंदर भूख हड़तालस पे और पत येल तुम सैनिस बड़िस अकिस जमहूरी पार्लियामेंटस मज हाजिर गसान छ और तुम कित कन तक बयान दिवान आसान हालात छुन याकस करान कि तुम क्या कुन जाय भूख हड़तालस पे शख्स वतन की फिक्र कर नादाम मुसीबत आने वाली है तेरी बर्बादियों के चरचरे हो रहे आसमान मुअज़्ज़ज़ सामीन मेरे दोस्तों एंड द ऑगस्ट गैदरिंग ऑफ शहर पूरू मैं कुछ चंद अल्फाज आपसे कहूँ जूं जब हम मैं खास तौर पे हमारे ब्लॉक प्रेसिडेंट साहब जब भी हम किसी गांव में जाते हैं मुझे एक भारी हुई लश्कर नजर आता है एक ऐसी लश्कर जैसा कि अभी अली मोहम्मद साहब ने कहा कि हम लोगों ने ऐसा समझा है कि हमने 5 साल के लिए अब हार चुके हैं और हमारी सुनवाई कहीं होनी लेकिन आप लोगों ने ये याद रखना है हम अपना हक ना छोड़ेंगे ना किसी को लेने देंगे और ना ही किसी के सामने हाथ फैलाएंगे जो हमारा हक है वो हम हर उस शख्स के मुंह से निकाल के छीन के लाएंगे जो हमारे हक के ऊपर गंदी नजर रखे हम कब तक अपना इस्तेसाल करेंगे ये जगह पूरू शहर पूरू हमेशा पसमानदा रहा ना हमारे पास स्कूल ना हमारे रोड अच्छे हम हर जगह पानी के लिए तरस रहे कब तक आप AIP वालों का NC वालों का कांग्रेस वालों का साथ दो कब तक अपने वोट को बांटते रहोगे
कब तक अपनी इज्जत का इस्तेमाल करोगे? जाग जाओ मेरी सोई हुई कौम, जाग जाओ। जब तक जागोगे नहीं तब तक आपकी मदद के लिए कोई नहीं आना, कोई नहीं आएगा। खुद खड़े हो जाओ, एकजुट हो जाओ। ये जो 17,000 वोट है, अगर ये एक तरफा हो गए, हर एक पार्टी हमारे दामन के नीचे खड़ी हो जाएगी। ये इरफान साहब और ये रिजवान अशरफ आपसे वादा करता है, एक तरफा हो जाओ, सिर्फ एक तरफा हो जाओ। मैं अगर इरफान साहब के पीछे हूं सिर्फ एक वजह से, कोई शख्स अगर इस पे 10 पैसे का करप्शन का इल्जाम लगाए तो ये रिजवान अशरफ पहला शख्स होगा जो इसका दामन छोड़ देगा। कुछ वादे किए हमसे, लेकिन हम इलेक्शन में फतह हासिल, उसके पीछे क्या वजूहात थी, किन्होंने गेम खेली, उसमें हम आज अली मोहम्मद साहब कह रहे हैं कि हम खुर्शीद साहब से दरख्वास्त कर, हमें किसी की खैरात नहीं चाहिए, हमें किसी खुर्शीद को जार पार नहीं करना, हमें किसी शेख खुर्शीद के लिए उसके आगे दामन नहीं फैलाना, हमें नहीं चाहिए उनकी खैरात। जाए वो इधर से अपने बावर इलाके को डेवलप करे, हमें नहीं चाहिए किसी की सौगात, किसी की खैरात नहीं चाहिए। हम अपने दम पे खड़े होंगे और हम अपने दम पे अपना हक लेके रहेंगे। सिर्फ ये वादा आपसे मैं लेना चाहता हूँ, आज जो आने वाला पंचायत इलेक्शन है, खुदा हाजिर नाजिर जान के ये रिजवान अशरफ अपनी रातें किसी के लिए कुर्बान करेगा, लेकिन आपने खड़ा होना है, आपने खड़ा होना है। इस मावर वाले को, इन भाइयों को दिखाना है कि हम चकले फूरू वाले पीछे नहीं है, हम पढ़ी लिखी कौम है, हम में भी जज्बात है, हमारा भी सुने, हमारे भी काम करे। Hikmet छे hikmet छे लूक मो यून तिम छे कुन जाय वात मे छु बासान इन दो में इलेक्शन होर त्रेम दोस बालाक्स या जाय कैस कुन जाय खुदा न खासन का तजियत गो या वारदात गो बहुत हर कुन जाय, चाहे चकले पैरिस में दोस, चाहे मावरस में दोस, चाहे हरलस में दोस, चाहे कज विच इलेक्शन छु दोनस गे 15 नफर लड़ान छी, मगर बोस खाली अख लड़ा बिग साइड बात। इलेक्शन सोरे तो खिलाफ, इलेक्शन कुछ पार्टी खिलाफ, यह इलेक्शन यपर तो हरान खतर तुम आमत सरी, चाहे सह नेशनल कॉन्फ्रेंस मंडेट सह क्या दिन, चाहे सह कुन जाए कुस क्या वो, मगर यह सोरी तो खिलाफ, क्योंकि अख शख्स जर्रान अमिस दिल तहाड़ जेल अमिस खतर यल गई, ऐसे बुझ यह सही क्या अम दोप मे ओतर दुत मे स्टेटमेंट, मे दुत इंजीनियर रशीद सबस खिलाफ अख स्टेटमेंट, मे दोप गवर्नमेंटस अगर हसा यह त्राउन यह त्रो वैकेंस, मगर यह नबर अंदर बह करू कार, यह कार बह करू कह, अगर अमिस कहें त्रो, अगर छुस यह तुम सजा दियोस, मगर ये इलेक्शन मौका तुम यह त्रावा, तुम लुकन हिंद जज्बात कर, तुम वन तो मे लास वाहिद केस बह रमेश वन उस गवाह तमिस गई 5 वरी बंद, तमिस कैंसर, तमिस त्रावान कह, मुजरिम सह कल नबर बेक दो अंदर। इमो दो इंजीनियर साहब गो भूख हड़ताल पे, तम दी 5 दो भूख हड़ताल, मगर इंजीनियर साहब मे तत वुच ये पार्लियामेंट मज बा खुदा ये ठीक तुम वन तो मे बहान दून त्रेश तो पत खे सह कम दार असम्बली मज, मे दोप यार यह सा तुमिस होटल पे निमा और तुम क्या लुकन अपुज वन यह तिहाड़ जेल पे तमिस लुकन समझ यम सात इंजीनियर सबन लोड 2020 पार्लियामेंट इलेक्शन हर कुछ कॉन्स्टिट्यूंसी मज नी तम लीड, इम कॉन्स्टिट्यूंसी बारामूला बडगाम कोपरस मज सारे कॉन्स्टिट्यूंसी में लीड, मगर ये असम्बली वोत मसा मसा जीन पन सीट, अगर ये नबर अंदर आसे यह सीट तम जेना यह सीट क्या हार तुम पान ब्रो कन यह जरूरत मन कह बार बार वन दपा इन दोप रात स्टेटमेंट दितमुत कि इन थक मेहनत कर, मगर आप देखो 2008 में आपने इलेक्शन कैसे जीता है,
مقصد 2008 الیکشن اگر 2014 تانیت انجینئر صبر کم آسے کرمت تیل تمس آئے وائی چاہیے ترا آئے وائی دن کی 3,500 آئے وائی دیتے تھے 15,000 روپے آپ نے الیکشن اس پہ جیتا چکا بنا چلو میں نے الیکشن لڑا 2,000 ووٹ نہیں ہے ڈیولپمنٹ میں نے آئے وائی نہیں لڑا آئے وائی اس پر لوٹنے میں کیا ٹرسٹس پر لوٹنے میں کیا سکولس پر لوٹنے میں کیا ہمارے دین داغ کا عرفان پنڈت پوری نے 200 300 400 کروڑ روپے کا کام کیا دین ایگزامپل کہ میس گھرس ارد گرد چھا کام گمس تھی لگو 15 لچھ ام علاقہ لنگیٹک سی ڈی ایف پنس سکولس برابر آپ نے اپنے سکول کو پرائیویٹ سکول چھو تات لگائی 15 لچھ روپے ثہ کیا ونان تہ ونستانس حسرت گومت یہ شاپنگ کمپلیکس آمت ہر کن کانسٹیچوینسی من لنگیٹس تہ شاپنگ کمپلیکس آمت شاپنگ کمپلیکس ونو امس خوشیس ونو یت میڈیاس من دپو شاپنگ کمپلیکس کت چلان شاپنگ کمپلیکس چلان تمس دکان تک اڑس چلان دکان بیکس دکان چلان شاپنگ کمپلیکس گورنمنٹ شاپنگ کمپلیکس سہ تمو ذاتی استعمال کورمت آپ نے اس قوم کو لوٹا ہے تھی بنو ٹرسٹ تھی 5,000 روپے ٹرسٹس پر آپ نے بےمانی سے الیکشن جیتا ہے آپ نے کبھی ایمانداری نہیں چکا قانونی خدمت کرا آپ چکا ونا یہ گئی ڈیولپمنٹ یہ چھو کن جائے مجھے شرم سے گسی یا جائے تہن ڈی ڈی سی چھو تھی وچو یا جائے تو ایم ایل اے چھو تر جائے کیا چھو کورمت تھی چھو ونکس قیضی آباد 5 منٹ لگان ماور واتنس یہ تمنی روڈن پہ ہم کرمت زان چکا حج نکت انن ون کر زان ولروم کھوتمت ژٕ رینج پت گومت ژٕ اشپور روڈس کھوتمت ژٕ کرال گنڈ اوتر اندر یہ میٹنگ کرت تم گلی ژے وچمت ژے آب وچمت گرس گرس دیت اس آب یتھ جائے دیت اس دیت میڈم ژٕ کر میانٹی یتھ چیلنج بہ دم آج بہ بدل دلہ آج اخ نفر مے سا کر چیئرمین کیا چیئرمین تک ایم ایل اے تل نفر ام تلمت سپورٹس نے وچ میں گراؤنڈ کا جائے تم دپ گورمنٹس کرو سا ڈیولپ گو اوتر وچک پلان ات سی پی او صبس نش دپک سا کور ات ایم ایل اے سن رول یا چیئرمین ڈسٹرکٹ سہ چیئرمین بیس افسر تو ژے کیا رول یہ کیا وہاں آرام سان مے کل میٹنگ کریں بہت وہ فائنلائز کت گا کیا ڈی ڈی سی چیئرمین مے ہو اللہ کی قسم مے کور زانس علاقس مز مے دپ نا ہر کس حق کرنس مگر ان آو نا اقدار ان آسمانس کھوتمت ہم لگ ملازمن اکس جائے پہ بیس جائے کرنے ہم لگ معاشرن بیس جائے مخالفت کرنے کیونکہ امو ہر ہمیشہ دباو سیاست کر ہر ہمیشہ وہ سیاست دباو کر مگر اللہ تعالیٰ رچن اس کرو نا کی ہور زین یہ ہور ایکسپٹ ہور دپان زینو 4,000 پہ ہور 4,000 ٹھیک ووٹس 7-8 یہ پتہ مگر مان ژے لوڑت ایمانداری سے الیکشن آپ کا الیکشن 2008 میں آپ نے کیسا لڑا اس پتہ 2014 ووت پی ایم اے آئے وائی امن پہ سہ پتہ یہ الیکشن تہ پتہ بہرحال میدان چھرنس چک زینت ہیکان لکن نش وتت کہ ہرت لکن یہ ہماری کامیابی ہے گل کاکن ون کتھا دپن ژٕ نفر گل کاکا یتھ جائے مے دکھ بنگام ہری پورک میں نے کام کیا یوت تم سات میں کر تمو تم تمس کر ووٹ تمر ووٹ کر ضائع چکلے پہر ہر ہمیشہ پنن زنگن لگن تب میں ونو بو تھی اگر پگہ ونان کانسٹیچوینسی کر کم تو ات خاطر پکن یہ یونس گو شوکت صبن گاؤں ہائی سپیڈ وائی پور لیڈ دس اجرن لیڈ دس یہ مسئلہ کہ کل تو لیڈ آئس گلورا میں ہم نے اچھے ووٹ کوہری نہیں اصل ووٹ یہ ممکن کہ اگر ہسا یہ لوکل ووتمت کی پور امید کرت 4,500 ووٹ نمت مگر بہرحال اک پھر لوکل آزمان دویمہ پھر آزان یہ تریمہ ژورمہ تیل بیوقوف یہ صحیح یہ بڑے یہ ون تو میں یہ چاہیے کہ کھانا کنڈیٹ تلک ام کورا نقصان اس کن ام کور انجینئر ام کور اس نقصان تمو مطلب گو اس خاطر اصل پہ آمت گیم یہ کہ مگر تم باوجود بتس کھل بٹس تھر اتھی پہ تھر الیکشن ہو
आत्मज हार जीत हिकना आत्मज काम के मगर हमने कभी कुन जाए पांच पोस्ट को इलेक्शन खर्च कुन जाए बहुत दिनों से इनकी डिमांड हमने सोचा आज आ जाएंगे क्योंकि हमारे को लगता है इलेक्शन के बाद ये पहली मीटिंग है जो हमने चकले फोरम में की है। पूरे हमारे जो भी मुझे जोश वो जो इलेक्शन में जोश और मलवला में इन वर्करों का देता अल्हम्दुलिल्लाह वही वर्करा वही भी आज तो इंशाल्लाह इन्हीं के इनको थोड़ा बूस्ट करने के लिए क्योंकि इनमें कोई तब्दीली इनको 4-5 महीने से जो MLA बना इन्हें कोई तब्दीली नहीं लगी। उसी के बारे में उनके साथ मैंने कहा कि जो आपके मामला इंशाल्लाह में हाजिर जो ये दावा करते हैं खानदानी खिदमत का जिसने इस दावा किया करालगुंड में कि हम थके हुए हैं हमने 3 बार इलेक्शन हारा है इसको मैंने 3 बार दे दिया आपने इलेक्शन कैसे 3 बार का इसको मैंने कहा 2014 में इसका इलेक्शन जो था जिसके इसके बाई का टेस्ट था उसमें उसने बताया PMAY कैसे होते कितने PMAY उसने दे दिए आज और जो 2024 का इलेक्शन है ये इनको पता है अगर इनके भाई साहब अंदर होते ये 20,000 वोटों से ये जो इंजीनियर रशीद की बॉडी लैंग्वेज थी मैं हर हमेशा मैं उन्हें अल्लाह सही सलामत रखे मैं उसके सेहत के बारे में कुछ नहीं कहता हूँ लेकिन ऐसा लगता है कि वो फ्रेश किसी होटल से हक होगा किसी भी गांव में हर किसी गांव का उन्हें हक छीन के मेरे 3 हल्के आ जाते हैं एक मेरा आ जाता है यार और यूनसूज और मेरा आ जाता है ये क्या बोलते हैं इसको खानू आप तीनों जगह जाइए उजरू में जाइए आप डेवलपमेंट देखिए मुनसू में आप जाइए डेवलपमेंट देखिए अब खानों में जाइए आप मैंने कोशिश की कुलतुरा में भी काम करने की मैंने सबसे कोशिश की हरिपुरा में काम करने की जहां भी मुझे मौका मिला मैंने काम किया और इंशाल्लाह इस साल आप देखोगे मैं चेयरमैन होकर मेरी जो मुदाखलत होगी वो चकले फोड़ूंगा इंशाल्लाह। थैंक यू।